अस्सलाम वालेकुम। मैं सूफीज़ मुझे इस्लाम और मेरे पास ये तज़किरतुल औलिया की किताब है। इस किताब में मैं जो आपको पढ़कर सुनाऊंगी उसका टॉपिक है हज़रत मुमशाद दैनूरी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाकिब। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तारुफ़: आप अपने ज़ुहद व तक़वा के एतबार से अदीमुल मिसाल थे और कसीर मशाइखीन के फैज़ सोहबत हासिल करने की वजह से आवाम आपको कद्र की निगाह से देखते थे। हालात: आप हमा वक्त अपनी खानकाह का दरवाज़ा बंद रखते थे और किसी को अंदर दाखिला की इजाज़त नहीं थी, और अगर कोई दरवाजे पर दस्तक देता तो पहले आप यह दरियाफ्त फरमाते कि तुम मुसाफिर हो या मुकीम। अगर कोई कहता कि मैं मुसाफिर हूँ तो दरवाज़ा खोल देते, और जब तक वह आपके पास क़याम करता आप निहायत खातिर व मदारात से पेश आते। लेकिन अगर कोई मकामी शख्स आता तो आप यह कहकर वापस कर देते कि चूँकि तुम्हारे क़याम से मेरे कल्ब में तुम्हारी जानिब रग़बत पैदा हो जाएगी और तुम्हारी वापसी के बाद मेरे लिए तुम्हारी जुदाई नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएगी। किसी ने आपसे दुआ करने की दरख्वास्त की तो फरमाया कि बारगाह खुदाबंदी में पहुंचकर वहां मेरी दुआ की हाजत नहीं रहेगी। और जब उसने पूछा कि मुझे तो बारगाह खुदाबंदी का इल्म नहीं है, लिहाजा अगर आप वहीं भेजना पसंद करते हैं तो फिर मुझे उसका पता और मकाम बता दीजिए। आपने जवाब दिया कि बारगाह खुदाबंदी वहीं है जहां तुम्हारा वजूद बाकी ना रहे। यह सुनकर वह शख्स गोशा नशीने अख्तियार करके याद इलाही में मशगूल हो गया और अल्लाह ताला ने उसको अपने करम से सादत की दौलत से माला माल कर दिया। फिर एक मर्तबा ऐसा सैलाब आया कि आबादी के तमाम मकानात गर्क होने लगे, लेकिन आपकी खानकाह बुलंदी पर थी, इसलिए तमाम लोग पनाह लेने उसी तरफ चल दिए। उसी दौरान आपने उसी गोशा नशीने अख्तियार करने वाले शख्स को देखकर कि वह पानी के ऊपर मुसल्ला बिछाए चला आ रहा है, और जब आपने उससे दरियाफ्त किया कि आजकल तुम किस मकाम पर हो, तो उसने जवाब दिया कि यह सब कुछ तो आप ही की फैज़ का करिश्मा है, क्योंकि खुदा ने मुझको आप ही की दुआ से माँ सिवा अल्लाह से मुस्तगना कर दिया है। जैसा कि यह आपके सामने है, आपने फरमाया कि आज से यह अंदाज़ा हो गया कि फ़क्र के लिए ज़दद व जहद भी ज़रूरी है। फिर उसके बाद से आपने किसी दुर्वेश के साथ मजाक नहीं किया। आप फरमाया करते थे कि एक मर्तबा किसी दुर्वेश ने मुझसे दरख्वास्त की कि अगर आप इजाज़त दे तो मैं आपके लिए हलवा तैयार कर दूं। यह सुनकर मेरी ज़ुबान से बेसाख्ता निकल गया कि इरादत और हलवा का क्या ताल्लुक़। यह सुनते ही वह दुर्वेश उठकर रुखसत हो गया और चलते चलते इस जुमला को दोहराता रहा कि इरादत व हलवा का क्या ताल्लुक़, और यही कहते कहते एक जंगल में पहुंचकर इंतकाल कर गया। और जब इस वाक़या का इल्म आपको हुआ तो आपने बहुत तौबा की। फरमाया कि एक मर्तबा मैं कुछ मकरूज़ हो गया, जिसकी वजह से शदीद परेशान था कि रात को ख्वाब में किसी कहने वाले की यह आवाज़ सुनी कि ऐ कंजूस, तेरा फ़र्ज हम अदा करेंगे, ज़रा से कर्ज की वजह से इस कदर परेशान है। ज़रूरत के वक्त तेरा काम कर्ज लेना है और हमारे ज़िम्मा उसकी अदायगी है। उसके बाद से फिर कभी मैंने अपने कर्ज ख्वाहों से कोई हिसाब तलब नहीं किया, बल्कि जो हिसाब वह बता देते मैं अदा कर देता। अक़वाले ज़री: आपके अक़वाले ज़री लामहदूद हैं, जिनको यकज़ा मुस्तमा करना बहुत दुश्वार है। आपने फरमाया कि बुतों की भी मुख्तलिफ़ किस्में हैं। बाज़ लोग नफ्स को बुत बनाकर उसकी परस्तिश करते हैं, बाज़ दौलत को बुत बनाकर उसके पुजारी बने हुए हैं, बाज़ बीवी बच्चों की परस्तिश में बीवी बच्चों को बुत बनाए हुए हैं, बाज़ सनअत व तिजारत को बुत समझकर उसकी परस्तिश में गिरफ्तार हैं, बाज़ सौम व सलात और ज़कात को बुत तस्वुर करके उसके पुजारी बने हुए हैं। इस वजह से यह अंदाज़ा होता है कि पूरी मखलूक किसी न किसी शय की परस्तिश में गिरफ्तार है और किसी को भी परस्तिश से मफर नहीं। अलबत्ता उस शख्स को किसी शय का परस्तार नहीं कहा जा सकता जो अपने नफ्स की नेकी व बदी पर नफ्स की मुआफ़िकत नहीं करता, बल्कि हमेशा नफ्स को हद पे मलामत बनाए रहता है। फरमाया कि मुरीद के लिए मुर्शिद की खिदमत और अपने भाइयों का अदब ज़रूरी है, और तमाम ख्वाहिशात नफ्स से किनारा कश होकर इत्तबाए सुन्नत लाजमी है।
فرمایا کہ میں نے اس وقت تک کسی بزرگ سے ملاقات نہیں کی جب تک اپنے تمام علوم و حالات کو ترک نہیں کر دیا، اور جب ان چیزوں سے دستبردار ہو کر کسی بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوا تو اس کے اقوال کو غور سے سننے کے بعد ان کی برکتوں سے فیوز حاصل کیے۔ اسی کے صلہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ان مراتب سے سرفراز فرمایا کہ اگر کسی ادنا سی قدر و خودی کے ساتھ بزرگوں سے ملتا ہے تو اس کے لیے بزرگوں کے اقوال و صحبتیں سب بے سود ہے۔ فرمایا اہل خیر کی صحبت سے قلب میں صلح و خیر پیدا ہوتی ہے، اور اہل شر کی صحبت قلب کو فتنہ و فساد کی جانب مائل کر دیتی ہے۔ فرمایا کہ علائق کے 3 اسباب ہیں۔ اول، ان اشیاء کے جانب رغبت جن کو ممنوع قرار دیا گیا ہے، جیسا کہ الانسان حریص علی ما منع، یعنی انسان اسی شے کی حرص کرتا ہے جس سے اس کو منع کیا جائے۔ دوم، گزشتہ لوگوں کے حالات پر غور کرنا۔ سوم، فراغت کو زائل کر دینا۔ فرمایا کہ انسان کے لیے وہ وقت بہترین ہوتا ہے جس میں وہ مخلوق سے کنارہ کش ہو کر خالق سے نزدیک ہو جاتا ہے اور اس اشیاء سے قلب کو خالی کر دیتا ہے جن کے جانب سے مخلوق کا رجحان ہے، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ جو اشیاء اہل دنیا کے نزدیک پسندیدہ ہے وہ اشیاء ہرگز پسندیدگی کے قابل نہیں۔ فرمایا کہ اگر کوئی متقدین و متأخرین کے اعمال و حکمت کو مجتمع کر کے ولی و سادات ہونے کا دعوے دار ہو تو اس کو کسی طرح بھی عارفین کا مقام حاصل نہیں ہو سکتا، کیونکہ معرفت کا خلاصہ ہی یہ ہے کہ بندہ خلوص قلب سے اللہ تعالیٰ اللہ اللہ کہنے کے ساتھ فخر و احتیاز اختیار کر لے۔ فرمایا کہ معرفت کی 3 قسمیں ہیں۔ اول، تمام امور میں غور کرنا کہ ان کو کس انداز سے قائم کیا گیا ہے۔ دو، مقدرات کے سلسلہ میں یہ غور کرنا کہ ان کو کس طرح مقدر کیا گیا ہے۔ سو، مخلوق کے بارے میں یہ غور کرنا کہ ان کی تخلیق کس طرح عمل میں آئی ہے۔ فرمایا کہ جمع کا مفہوم یہ ہے کہ جس کو توحید میں جمع کیا گیا، اور تفرقہ اس کو کہتے ہیں جس کو شریعت نے متفرق کر دیا ہے۔ فرمایا کہ خدا کا راستہ بہت دور ہے اور صبر کرنا بہت دشوار ہے، یعنی حصول کے ساتھ حکمت کو حاصل کیا ہے، اور انبیاء کرام کی ارواح کشف و مشاہدے کے عالم میں ہے، اور صدیقین کی ارواح قربت و اطلاع میں ہے۔ فرمایا کہ تصوف اختیار و عدم اختیار کے اظہار کا نام ہے، اور لغو چیزوں کو ترک کر دینے کا نام بھی تصوف ہے۔ فرمایا کہ جس شے پر نفس و قلب راغب ہو اس کو ترک کر دینا توکل ہے۔ فرمایا کہ حالت بھوک میں نماز پڑھنا اور جب طاقت نہ رہے تو سو جانے کا نام فقر ہے، کیونکہ 3 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کبھی درویش کو خالی نہیں رکھتا، یا تو قوت عطا کر دیتا ہے یا موت سے ہمکنار کر دیتا ہے تاکہ ہر شے سے چھٹکارا حاصل ہو جائے۔ وفات، انتقال کے وقت جب لوگوں نے مزاج پرسی کی تو فرمایا کہ کیا تم مجھ سے کچھ پوچھ رہے ہو؟ پھر لوگوں نے عرض کیا کہ لا الہ الا اللہ کہیے، تو آپ نے دیوار کے جانب رخ پھیر کر فرمایا کہ میں تو سر تاپا تیرے اندر فنا ہو چکا ہوں، اور کیا تجھ کو دوست رکھنے والوں کا یہی معاوضہ ہوتا ہے؟ پھر فرمایا کہ 30 سال سے میرے سامنے جنت پیش کی جاتی رہی، لیکن میں نے اس طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، اور 30 سال سے میں نے اپنے قلب کو گم کر دیا ہے، لیکن آج تک اس کو پانے کی تمنا نہیں ہوئی، کیونکہ صدیقین کی یہی خواہش ہوا کرتی ہے کہ قلب کو ذات الہی میں فنا کر دے۔ یہ فرمانے کے بعد آپ کا انتقال ہو گیا۔